US डॉलर। जो साहब आपके लेफ्ट साइड पे हैं, ये अपनी राइट डायरेक्शन में एक डिफरेंट कस्टमर को इंट्रोड्यूस करते हैं अपने जीएमएस की तैयारी के लिए। ये अपने लेफ्ट साइड पे और ये अपने राइट साइड पे, यानी कंपनी को कोई गर्ज नहीं कि कौन किस डायरेक्शन में काम कर रहा है। आपकी लेफ्ट साइड जरूर है, लेकिन मजीद लोगों की लेफ्ट और राइट कुछ भी हो, आपके राइट साइड से जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं ये मुसलसल काउंट होती है। यानी कंपनी हमें इस ऑफिस के साथ एक काउंटर भी देती है जो हमारे लेफ्ट एंड राइट को मॉनिटर कर रहा होता है। हमारे लेफ्ट साइड का काउंटर में बताता है कि 3 कस्टमर्स ऐड हो गए, राइट साइड पे मैचिंग नहीं, इसलिए कमीशन मैच्योर नहीं होता। जो साहब आपके राइट साइड पे हैं, ये अपनी लेफ्ट डायरेक्शन में कस्टमर को इंट्रोड्यूस करते हैं, ये अपनी राइट साइड पे, और ये डिफरेंट कस्टमर अपनी डिफरेंट डायरेक्शन में एक डिफरेंट कस्टमर को इंट्रोड्यूस कर देते हैं। कंपनी को कोई गर्ज नहीं कि कौन किस डायरेक्शन में काम कर रहा है या कोई अपना जीएमएस भी कंप्लीट कर रहा है या नहीं। जब जब आपके 3 लेफ्ट एंड 3 राइट कस्टमर्स मैच होते हैं, कंपनी आपको इसका $30 कमीशन भेज देती है। काम इन्होंने अपना जीएमएस कंप्लीट किया, ये अपना पहला स्टेप कंप्लीट करते हैं और ये अपना पहला स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं। ओवरऑल 3 कस्टमर आपके लेफ्ट साइड पे आ गए। राइट साइड पे इन्होंने अपना जीएमएस कंप्लीट किया अपनी अपलाइन अपनी लीडर्स की हेल्प के साथ, ये अपना पहला स्टेप कंप्लीट करते हैं और ये भी अपना पहला स्टेप कंप्लीट कर लेते हैं। यानी ओवरऑल 3 कस्टमर आपके लेफ्ट साइड पे, 3 कस्टमर आपके राइट साइड पे आपके साथ शामिल होते हैं। कंपनी को कोई गर्ज नहीं कि कोई अपना जीएमएस भी कंप्लीट कर रहा है या नहीं। जब जब 3 लेफ्ट एंड राइट की मैचिंग होती है, कंपनी आपको आपके $30 भेज देती है। सब पहला स्टेप ऑफ कमीशन आप कंपनी से कैश हासिल करते हैं, दूसरा, तीसरा, चौथा भी कंपनी से कैश हासिल करते हैं, जबकि 5वां स्टेप कमीशन होता आप ही का है, लेकिन आपको कैश नहीं देती कंपनी, वाउचर की सूरत में देती है। यानी कंपनी हमारे गोल्ड बैंक में हमें एक अकाउंट देती है, गोल्ड वाउचर्स अकाउंट, जिसे हम ऑपरेट कर रहे होते हैं, जिसके पासवर्ड भी हमारे ही पास होते हैं, वो अकाउंट भी हमारा ही होता है, लेकिन हमारी आमदनी का छोटा सा हिस्सा कंपनी हमारे इस गोल्ड वाउचर्स अकाउंट में वाउचर की सूरत में जमा कर देती है। 6वां, 7वां, 8वां, 9वां स्टेप ऑफ कमीशन कंपनी से कैश हासिल करते हैं। 10वां स्टेप ऑफ कमीशन ऑटोमेटिकली कंपनी हमारे गोल्ड वाउचर्स अकाउंट में वाउचर की सूरत में जमा कर देती है, कि जिसे हम कैश तो नहीं कर सकते, लेकिन कंपनी से फ्यूचर में गोल्ड की खरीदारी में यूज करते हैं। 11, 12, 13, 14 कंपनी से हमने कैश एंजॉय किया। 15वां स्टेप कमीशन यानी हर 5वां स्टेप कमीशन ऑटोमेटिकली वाउचर की सूरत में गोल्ड वाउचर्स अकाउंट में जमा होता चला जाता है। एक और बड़ी खूबसूरत बात इस सिस्टम की, हम कोई भी जॉब करें, एंड ऑफ द मंथ ही हमें सैलरी मिलती है, जबकि ट्रेडिशनल बिजनेस हम कोई भी कर लें, एंड ऑफ द मंथ ही क्लोजिंग करते हैं एंड अपना प्रॉफिट एंड लॉस निकाल रहे होते हैं। जबकि इस सिस्टम में हम अपने वीकली बेसिस पे कमीशन हासिल करते हैं 4 टाइम्स अ मंथ। यानी जितने प्लान हमारे फुलफिल होते हैं वीक में, कमिंग मंडे कंपनी हमें हमारे कमीशन भेज देती है। 4 स्टेप ऑफ कमीशन हम कंपनी से कैश हासिल करते हैं। 4 स्टेप ऑफ कंपनी से हासिल करने की सूरत में हम अपना 5वां स्टेप ऑफ कमीशन कंपनी हमारे गोल्ड वाउचर्स अकाउंट में जमा करती है। यानी हमारी आमदनी का एक छोटा सा हिस्सा हमारे ही गल्ले में जमा हो रहा होता है, और जैसे ही हमारे गल्ले की रकम गोल्ड वाउचर्स अकाउंट का बैलेंस हमारे उस डिजायर्ड प्रोडक्ट जितना हो जाता है जो कंपनी से हम हासिल करना चाह रहे थे, तो उसके अगेंस्ट में हम कंपनी से वो प्रोडक्ट रिडीम करवा लेते हैं, मंगवा लेते हैं, जो विदाउट एनी फर्दर चार्जेस हमारे डोर स्टेप पे 25 to 30 डेज में पहुंच जाता है। तो पहले स्टेप में मैंने आपको ये बताया कि कंपनी का प्रोफाइल क्या है और कंपनी के कमीशन हमें किस तरह मिल रहे होते हैं। हर नए आने वाले को पहला कमीशन 1/1 की मैचिंग पे, उसके बाद जिंदगी भर 3/3 की मैचिंग पे हमें हमारे कमीशन मिल रहे होते हैं। 4 स्टेप ऑफ कमीशन हम कंपनी से कैश हासिल करते हैं। 5th स्टेप ऑफ कमीशन कंपनी हमारे गोल्ड वाउचर्स यानी गल्ले में जमा कर रही होती है, जिस गल्ले की रकम से हम कंपनी से वो प्रोडक्ट हासिल करते हैं जो हम कंपनी से हासिल करना चाह रहे थे। और जो प्रोडक्ट हम कंपनी से हासिल करते हैं, इसके बारे में हमें ये फिक्र बिल्कुल नहीं होती कि कहीं यूरोप से पाकिस्तान आने तक एक्सपायर ना हो जाए, बिकॉज अल्लाह ताला की बेहतरीन नेमतों में से एक नेमत है गोल्ड, और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने निजाम ज़कात गोल्ड पे रखा है। तो जो प्रोडक्ट हम कंपनी से हासिल करते हैं अपनी आमदनी में से बचते हुए, तो इसमें पोटेंशियल इतना ज्यादा होता है कि जब हमारे पास होता है तो हमारा एसेट कहलाता है, और जब हम इसे बेच देते हैं तो हमारा कैश या हमारा कैपिटल बन जाता है। यानी इस प्रोडक्ट में बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। मुमकिन है कि आपके दिमाग में यहां कुछ कंफ्यूजन रह गई हो, जो मेरे सेकंड स्टेप में ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगी। जब सपोज आपने मिस्टर ए और मिस्टर बी को अपने साथ शामिल किया। ये जो मिस्टर ए थे बहुत ज्यादा मोटिवेटेड थे, काम करने की नीयत लेके सिस्टम में आए थे। इन्होंने अपने लेफ्ट एंड राइट को मेंटेन किया, अपने टीमों को ग्रो किया, अपने टीमों को कामयाब किया, और अपने टीमों को कामयाब करते हुए इनका काउंटर को ये शो करने लगा कि इनके लेफ्ट साइड पे 40 कस्टमर्स, राइट साइड पे 30 कस्टमर्स मौजूद होते हैं। मिस्टर यू यानी आप मिस्टर ए को एज इट इज देख सकते हैं इंटरनेट वेबसाइट पे, जिस तरह मैं यहां पे ड्रॉ कर रहा हूं। यानी आपकी टीम में अगर एक कस्टमर हो
یا 1,00,000 کسٹمر ہو, آپ تمام کو ویو کر سکتے ہیں, لیکن آپ اپنی اپ لائن کو نہیں دیکھ سکتے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسٹر اے کا کاؤنٹر شو کر رہا ہے 40/30, یعنی لیفٹ 40 رائٹ 30. ان کی انکم چیک کرنے کے لیے آپ ان کے اکاؤنٹ میں بالکل نہیں جا سکتے, کیونکہ ان کی اپنی سیکریسی, ان کے اپنے پاس ورڈز ہیں. لیکن ایک بڑا سمپل فارمولا ہے کہ جس کے تحت ہم کسی بھی شخص کی ارننگ چیک کر سکتے ہیں. فارمولا آپ سے یہاں پہ شیئر کروں گا, چاہوں گا کہ اسے ذہن نشین رکھیے گا. فارمولا کچھ یہ ہے کہ جو کاؤنٹر میں فیگر موجود ہو, یعنی لیفٹ اینڈ رائٹ کے کاؤنٹر میں جو فیگر موجود ہو, اس میں چھوٹا فیگر جو ہو اس کے آگے جسٹ اگر ہم 0 کا اضافہ کر دیں تو آٹومیٹکلی ہمارے سامنے 3/3 کی میچنگ آ جاتی ہے, اور ہم جان لیتے ہیں کہ وہ شخص ڈالر میں کتنا ارن کر چکا ہے. یعنی مسٹر اے کا کاؤنٹر شو کر رہا ہے 40/30. اگر ان کا چھوٹا فیگر میں بات کرتا ہوں تو ان کا چھوٹا فیگر ہے 30. اس کے آگے جسٹ اگر میں 0 کا اضافہ کرتا ہوں تو میں جان لیتا ہوں کہ مسٹر اے $300 اس موقع پہ ارن کر چکے ہیں. اب آپ کے دماغ میں یہ سوال اگر آتا ہے کہ آپ کے بعد والا شخص $300 ارن کر چکے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ نے 600-1200 ارن کیے ہوئے ہوں گے, لیکن ایسا بالکل نہیں. اگر آپ کے دماغ میں یہ ورڈ آ رہا ہے, یہ بات آ رہی ہے, تو ایسا پاسبل نہیں. یعنی اس سسٹم کی خوبصورتی یہ ہے کہ جو اپنی سائڈوں کو بیلنس کرتا ہے وہ کمپنی سے اپنے کمیشن ارن کرتا ہے, جو اپنی سائڈوں کو بیلنس نہیں کرتا وہ کمپنی سے اپنے کمیشن ارن بھی نہیں کرتا. اب ہم چیک کرتے ہیں مسٹر یو کا کاؤنٹر 40 اور 30 ہو جاتے ہیں 70 اور A + 71, یعنی مسٹر یو کے رائٹ سائڈ پہ 71 کسٹمرز ہیں, جبکہ رائٹ سائڈ پہ مسٹر بی صرف ایک موجود ہے, یعنی 1 کاؤنٹر موجود ہے. 71/1. تو ایز پر کیلکولیشن مسٹر یو نے جسٹ اپنا GMS حاصل کیا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں. کیونکہ جو اپنی سائڈوں کو بیلنس کرتا ہے وہ ارن کرتا ہے. ضروری نہیں کہ کوئی سینئر یا جونیئر سے زیادہ ارن کر رہا ہوگا. جو اپنی سائڈ کو بیلنس کرے گا وہ ارن کرے گا, جو اپنی سائڈ کو بیلنس نہیں کرے گا وہ ارن بھی نہیں کرا. یعنی آپ نے اپنے رائٹ سائڈ پہ دیکھا نہیں, مسٹر بی نے بھی کچھ نہیں کیا, سٹک ہو گئے. اب اس موقع پہ مسٹر بی کے کسی بھی وجہ سے کام نہ کرنے کی وجہ سے سسٹم آپ کو روکتا نہیں ہے, سٹک نہیں کرتا. یہاں خوبصورتی بتانے کی یہ ہے کہ مسٹر یو کو یہ اجازت ہوتی ہے کہ مسٹر بی سے پوچھے بغیر مسٹر بی کو بائی پاس کر کے اپنے ایک تیسرے دوست مسٹر سی کو اپنے ساتھ شامل کر لیں. دنیا میں صرف 2 ہی جاننے والے نہیں تھے, آپ نے ایک تیسرے آدمی کی ہیلپ کی, ان تک یہ اپارچونٹی پہنچائی, انہیں پسند آئی, اپنی اور اپنی فیملی کے لیے وہ سسٹم میں شامل ہوئے کسٹمر کے طور پہ, اور اپنے بزنس کا آغاز کرتے ہیں مسٹر سی. لیکن جب آپ نے مسٹر سی کو اپنے ساتھ شامل کیا تو لا محالہ آپ نے مسٹر بی کی بھی ہیلپ کی, اور ہیلپ یہ کی کہ آپ نے مسٹر بی کا رائٹ والا کاؤنٹر چینج کر دیا. یعنی ان کے رائٹ سائڈ پہ 1 کسٹمرز موجود ہیں, اب لیفٹ سائڈ پہ ان کے 0 موجود ہیں, جبکہ آپ کا خود کا کاؤنٹر بھی چینج ہو کے 1 سے 2 پہ آ چکا ہے. اگر مسٹر سی بھی کام نہیں کرتے کسی بھی وجہ سے تو آپ انہیں بائی پاس کر کے اپنی مرضی سے DEFGHIJKL جتنے دوست عزیز رشتہ دار آپ کے اس دنیا میں موجود ہیں ان تمام کی آپ ہیلپ کر سکتے ہیں, ان تمام کو اپنے ساتھ شامل کر سکتے ہیں. جیسے سپوز یہاں پہ مسٹر سی موٹیویٹڈ تھے, کام کرنے کی نیت لے کے سسٹم میں شامل ہوئے تھے, آپ کی ہیلپ کے ساتھ اپنے لیفٹ اینڈ رائٹ کو مینٹین کرتے ہیں, اپنے ٹیموں کو گرو کرتے ہیں, اپنے ٹیموں کو کامیاب کرتے ہیں, اور اپنے ٹیموں کو کامیاب کرتے ہوئے ان کا کاؤنٹر کچھ یہ شو کرنے لگتا ہے کہ ان کے لیفٹ سائڈ پہ 15 کسٹمر اور رائٹ سائڈ پہ 20 کسٹمرز موجود ہوتے ہیں. اگر میں آپ سے سوال کروں کہ اس موقع پہ مسٹر سی کی ارننگ کیا ہو چکی ہے, تو چونکہ اب آپ کو فارمولا معلوم ہے ارننگ چیک کرنے کا, تو بہت ایزیلی آپ بتا دیں گے کہ مسٹر سی کی ارننگ اس موقع پہ $150 ہے, کیونکہ چھوٹا فیگر 15 ہے, جسٹ 0 کا اضافہ کیا, جان لیا 3/3 کی میچنگ. 15 اور 20 ہو جاتے ہیں 35, 36, 37, یعنی آپ کا کاؤنٹر چینج ہو کے 37 پہ آ چکا ہے, اور اس موقع پہ ایز پر کاؤنٹر مسٹر یو یعنی آپ کی ارننگ 370 ہو چکی ہے. اتنے عرصے میں آپ کے رائٹ سائڈ کا کاؤنٹر 37 تک پہنچے گا. یہ 71 لوگ آپ کا ویٹ بالکل نہیں کریں گے, کیونکہ ہر شخص اپنے لیے کام کر رہا ہوتا ہے, کوئی اپنی اپلائن کو دیکھ تک نہیں رہا ہوتا. موسٹ پروبیبلی اتنے ٹائم میں یہ آپ کا کاؤنٹر چینج ہو کے 271 کو بھی کراس کر چکا ہو, لیکن جتنی بھی آپ کی ان پیڈ سیل بچتی ہے وہ ضائع نہیں ہوتی. جب ان کی میچنگ ہوگی آپ کو ان کی کمیشن بھی آٹومیٹکلی مل جائیں گے. یعنی آپ $370 ارن کر چکے ہیں, مسٹر سی $150 ارن کر چکے ہیں, مسٹر بی کی کال آپ کے پاس آ جاتی ہے. انکشاف یہ ہو جاتا ہے کہ پچھلے دنوں بیچارے بہت سخت بیمار تھے, کام نہیں کر پائے تھے اپنی مجبوری کی وجہ سے, لیکن اب وہ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہیلپ کے ساتھ اس سسٹم میں اپنے بزنس کو رن کریں. آپ سب سے پہلے تو انہیں خوشخبری دیتے ہیں کہ آپ کے لیے ایک بڑی گڈ نیوز ہے. آپ کی طبیعت پچھلے دنوں خراب رہی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دیا, ویلکم بیک. گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ
جب آپ نے آرام کیا تھا تو میں نے آرام نہیں کیا تھا. آپ کے رائٹ سائڈ پہ ایکٹیویٹیز کی ہے اور آپ کی گڈ نیوز یہ ہے کہ 36 کسٹمر آپ کے رائٹ سائڈ پہ ان پیڈ موجود ہیں. جسٹ دوسری سائڈ پہ واکنگ کر لیں.